हमसे पहले बनी इसराइल के अंदर कुछ और नमाज की शक्ल थी। फितरत इंसानी वाकिफ है कि ये शर है ये खैर, जो भी पढ़े तुम पर फिर जेलो और बर्दाश्त करो। तकवा पर फख्र हो रहा है, माल पर फख्र हो रहा है, अपने सोशल स्टेटस पर फख्र हो रहा है, अल्लाह को पसंद। नेकी की राह पर चलना चाहे और बदी से बचना चाहे। अब उसके बाद फिर हजरत लुकमान की नसीहत, या बुनैया इन्नहा इन तको मिस्कारत हब्बतिन मिन खर्दलिन, ऐ मेरे बच्चे इन्नहा इसमें अमल का मामला है, अमल सैया हो या हसना हो, हा की जमीर मुअन्नस आई है, इन्नहा नेकी हो या बदी हो। इन्नहा इन तको मिस्ताल हब्बतिन मिन खर्दलिन, अगर वो राई के दाने के हम वजन भी हो फिर वो नेकी या बदी। फतकुन फी सखरतिन, किसी चट्टान के पेट में घुसकर किया गया हो, और फिर समावात या फिजाओं में किया गया हो, खलाओं में किया गया हो, और फिर लर्द या जमीन के पेट में किया गया हो, या ते बेहल्ला अल्लाह उसे ले आएगा, काय के लिए ले आएगा, जजाओ सजा के लिए ले आएगा। इंसानी आमाल मेरे बेटे ये जान लो जाय होने वाली चीजें नहीं, इनके बदले निकलेंगे, इनके नताइज निकलेंगे, इनके बदले मिलकर रहेंगे। छोटी सी छोटी चीज भी, राई के दाने के हम वजन भी हो, मिसकाल सकल से बना है, सकल कहते हैं बोझ को, तो अगर वो राई के दाने के हम वजन भी होगा तो कहीं नहीं छुपेगा, इसीलिए आया था। वमन यामल मिसकाल ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यामल मिसकाल ज़र्रतिन शर्रन यरा, किसी ने अगर जर्रे के हम वजन नेकी की होगी वो भी अपने सामने पाएगा, और जर्रे के हम वजन कोई बदी की होगी वो भी सामने पाएगा। इन अल्लाह लतीफुल खबीर, यकीनन अल्लाह ताला लतीफ है, बारीक बीन है, और खबीर है, बाखबर है, हर शय से बाखबर है। ला यख्फा अलैहि शयइन फिल अर्दि वला फिस समा, कोई शय उस पर मख्फी नहीं है, ना जमीन की ना आसमानों की। तीसरी नसीहत, या बुनैया अक़िमिस सलाह वामुर बिल मारूफ वनहा अनिल मुनकर वस्बिर अला मा असाबक, ऐ मेरे बच्चे नमाज कायम रख। अब नमाज से मुराद कौन सी नमाज है, आप इससे अपनी नमाज ना समझिए। हमसे पहले बनी इसराइल के अंदर कुछ और नमाज की शक्ल थी, हमें कुछ और नमाज की शक्ल दी गई है, हमें नमाज के औकात और दिए गए, उनके कुछ और थे, लेकिन क्या शय मुश्तरक, अल्लाह के साथ एक लॉ लगाने की शक्ल, अल्लाह के साथ तजदीद अहद करते रहना, अल्लाह ताला के साथ एक ताल्लुक कल्बी और एक रबते जहनी बरकरार रखने का कोई निजाम होना चाहिए, वो सुतून मानो उसे। असलात इमादुद्दीन, तो नमाज कायम रख, मैंने तर्जुमा रख किया है, कर नहीं। जाहिर बात है कि लुकमान भी नमाज पढ़ते होंगे, जो भी नमाज थी उनकी, और यकीनन उनका बेटा भी पढ़ता होगा, इसलिए यहां नमाज कायम कर की बजाय बेहतर तर्जुमा है नमाज कायम रख। वामुर बिल मारूफ वनहा अनिल मुनकर, अब फिर फितरत का मामला आ गया। फितरत इंसानी वाकिफ है कि यह शर है यह खैर है, जिसे मैंने इससे पहले कहा है कई मरतबा, बेसिक ह्यूमन मोरालिटी जो पूरी इंसानियत की मीरास है, हर मजहब में वही है, उसी की बुनियाद पर कुछ लोग डेवलप करते हैं फलसफा वहदत अदियान, लेकिन वो बात दुरुस्त नहीं है। अलबत्ता यह कि जहां तक बुनियादी अखलाकी तालीमात है वो मुश्तरक हैं, वो इंसानों की मुश्तरक मीरास है, झूठ मत बोलो सच बोलो, वादा खिलाफी ना करो, वादा पूरा करो, राह में कोई भटक रहा हो तो रास्ता दिखाओ, कोई अंधा है तो उंगली पकड़कर उसे सड़क पार करा दो, ये फितरत इंसानी है। इस पहलू से मारूफ का लफ्ज आया, नेकी का लफ्ज ही नहीं आया यहां, जानी पहचानी शय,
اذا ساءت سيئتک وحرت حسنتک فانت مومن, اگر تمہیں کوئی نیکی کا کام کر کے مسرت حاصل ہو, دل میں انشراح ہو جائے, اللہ نے مجھے توفیق دی, اور کوئی برا کام کر کے برا لگے یہ میں نے کیا کر دیا, نہیں کرنا چاہیے تھا, تو تم مومن. تو معروف شے ہے, جانی پہچانی چیز ہے نیکی, اور منکر ہے, فطرت انسانی ابا کرتی ہے برائی سے. یہ علیحدہ بات ہے کہ انسان جو ہے اپنی فطرت کے خلاف چلتا ہے, اپنے مفادات کو دیکھتا ہے, دنیا پرستی میں غرق ہو گیا ہے کہ اندر سے اس کا ضمیر کانشنس اسے ملامت کرتا ہے, تم غلط کام کر. پھر آیا بر میں ہم دیکھ سکے وہ اپنے آپ کو سیٹسفائی کرنے کے لیے کہتا ہے میں فلاں فلاں نیکی کا کام بھی تو کر رہا ہوں, تو اتنا مسترب کیوں ہے؟ تو یہ سارا معاملہ معروف منکر, یا بنی اقم الصلاح وامر بالمعروف ونہی عن المنکر, اے میرے بچے نماز قائم رکھیو. انتقال کے وقت کی یہ وصیت ہے, اور نیکی کا حکم دیتا رہیو, معروف شے کا پرچار کریو. یہ وہی مضمون آ گیا سورۃ العصر کا, والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. یا بنی اقم الصلاۃ, یہ عمل صالح, شرک سے بچ گئے, یہ ایمان ہے, توحید ہے. وامر بالمعروف ونہی عن المنکر, حکم دے نیکی کا, بھلائی کا, معروف کا, اور روک, منع کر منکر سے, جس سے ابا کرتی ہے انسان کی فطرت, جس سے وہ جانتی ہے کہ یہ کام اچھا نہیں. واصبر علی ما اصابک, وہ صبر بھی آ گیا, وتواصوا بالصبر, اور پھر جو بیتے اس پر صبر کیجو, اس لیے کہ امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر بڑا کڑوا فعل ہے یہ, خاص طور پر نہیں عن المنکر کسی کو اچھا نہیں لگتا, ریزنٹمنٹ ہوتی ہے. بچے بھی جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں, اگر آپ کہہ دیں بھائی یہاں مت کھیلو, یہ کھیلنے کی جگہ نہیں ہے, تو پھر اکثر و بیشتر اپنی عزت سلامت لے کر گھر جانا ممکن نہیں ہوگا. اور جو سب سے بڑا حق ہے, یہ زمین, یہ کائنات اللہ کی ہے, وہ اس کا حاکم ہے, اس کی حاکمیت قائم کرو. تو جو خدا بنے بیٹھے ہوں اپنی حاکمیت کا سکہ چلا رہے ہیں, وہ برداشت کریں گے؟ یہ دیکھیے عیسائیت میں یہ تصور موجود ہے, آخر ہے تو حضرت عیسیٰ نبی تھے نا, اللہ کے رسول تھے. ان کی جو سورہ فاتحہ ہے, جیسے ہماری نماز کی کوئی رکعت نہیں ہو سکتی سورہ فاتحہ کے بغیر, اسی طرح لارڈز پریئر ہے ان کی جو سورہ فاتحہ کی جگہ ہے, اور اس میں یہ جملہ دائی کنگڈم کم, دائی ول بی ڈن آن ارتھ ایز اٹ از ان ہیونز, اے رب تیری حکومت آئے, تیری سلطنت آئے, جسے آسمانی بادشاہت بھی کہا گیا ہے, اے رب تیری بادشاہی آئے, دائی کنگڈم کم, دائی ول بی ڈن آن ارتھ, تیری مرضی زمین پر بھی اسی طرح پوری ہو, ایز اٹ از ان ہیونز, جیسے آسمانوں میں پوری ہو رہی ہے. پوری کائنات تو تیرے حکم کے آگے سر بسجود ہے, دنیا میں تیرے خلاف بغاوت ہو گئی, اے رب تیری حکومت یہاں بھی قائم ہو جائے, یہاں بھی تیری مرضی کے مطابق معاملات رہے. اب اس میں ظاہر بات ہے ریزنٹمنٹ ہوگا, جو خدائی کا تخت جمائے بیٹھے ہوں, جن کے ویسٹڈ انٹرسٹ ہوں, جو اس معاشرے میں پریولیج کلاسز ہوں, وہ کبھی گوارا نہیں کریں گے. تو یہ معمولی سی ریزنٹمنٹ کے ساتھ ساتھ بڑے سے بڑے ٹارچرز آئیں گے, سزائیں دی جائیں گی, مارا جائے گا, قتل کیا جائے گا, جیلوں میں بھرا جائے گا. لیکن فرمایا واصبر علی ما اصابک, جو بھی پڑے تم پر پھر جیلو اور برداشت کرو. ان ذالک من عزم الامور, یہ بڑے عظیمت کے کاموں میں سے ہے, بڑے عزم اور ہمت کی ضرورت ہے اس کے لیے, بڑی قوی قوت ارادی کی ضرورت ہے, بہت پختہ ڈیٹرمینیشن کی ضرورت ہے, یہ معمولی باتیں نہیں ہیں.
یا بنی یاقم الصلاۃ وامر بالمعروف ونہ عن المنکر واصبر علی ما اصابک ان ذلک من عصم الامور. اب اس کے بعد دو چیزیں عام اخلاقیات میں سے, ولا تصعر خدک للناس, اپنے گال پھلا کر نہ رکھو لوگوں کے سامنے, اس لیے کہ جو شخص اس مقام پر پہنچ گیا ہے اب اس پر شیطان کا حملہ ایک ہی ہو سکتا ہے, اور وہ یہ کہ تکبر پیدا ہو جائے, دوسرے انسانوں کو وہ حقارت سے دیکھے یہ کن گندگیوں میں پڑے ہوئے ہیں, یہ نالی کے کیڑے ہیں, نفرت پیدا ہو جائے, تکبر پیدا ہو جائے. سعر جو ہے ایک بیماری کا نام تھا جو کہ گردن میں اونٹ کے ہوتی تھی, جس کے اونٹ ٹیڑی ہو جاتی تھی. تو یہ جسے آپ کہتے ہیں کج رخی, کج کلاہی, ٹوپی بھی کج رکھی ہوئی ہے, اور کوئی آپ سے بات کرتا ہے تو اس کی طرف منہ کر کے جواب نہیں دیتے, ایسے ہی جواب دے دیا. حضور کے بارے میں آتا ہے کہ کوئی بھی شخص اگر آپ سے بات کرتا تھا آپ پورے اس کی طرف مڑ کر اس کی بات سنتے تھے, یہ نہیں کہ بے اعتنائی کے ساتھ بس بات سن لی جائے. ولا تصعر خدک للناس ولا تمش فی الارض مرحا, اور زمین میں اترا کر نہ چلیو, اکڑ کر نہ چلیو. ان اللہ لا یحب کل مختال فخور, یقیناً اللہ کو بالکل پسند نہیں ہے. مختال بنا ہے خیل سے, اختیال, گھوڑے کی چال میں ایک تمکنت ہوتی ہے, وہ تمکنت آپ اپنی چال میں اختیار کریں گے تو وہ آپ کے غرور ذہنی کا انڈیکس ہوگا, اندر کا غرور ظاہر ہوگا کہ اس چال سے, گھوڑے کی تمکنت والی چال. رضا تمش فی الارض مرحا, ان اللہ لا یحب کل مختال فخور, فخر کرنے والا, علم پر فخر ہو رہا ہے, تقوی پر فخر ہو رہا ہے, مال پر فخر ہو رہا ہے, اپنے سوشل سٹیٹس پر فخر ہو رہا ہے, اللہ کو پسند نہیں. وقصد فی مشیک, اپنی چال میں میانہ روی اختیار کرو, نہ بہت تیز نہ بہت آہستہ, لیکن یہ اصل میں مراد ہے پوری زندگی میں ایک میانہ روی ہے. اگر کوئی تنگی ہے تو بالکل ہاتھ کھینچ نہ لو, اگر کشادگی ہو گئی ہے تو اسراف اور تبذیر سے کام مت لو, میانہ روی اختیار کرو, درمیانی راستہ, اپنی چال میں, اپنی روش میں, کہہ لیجئے اپنی روش میں میانہ روی اختیار کرو. وغضض من صوتک, اور اپنی آواز کو پست رکھو. یہاں تھوڑی سی وضاحت ضروری ہے, حدیث ہمیں یہ ملتی ہے کہ حضور جب خطبہ دیتے تھے تو الفاظ اعلی صوتہ, آپ کی آواز بہت بلند ہو جاتی تھی, واحمرت عیناہ, آپ کی دونوں آنکھیں سرخ ہو جاتی تھیں. آپ اس طرح خطبہ دیتے تھے جیسے کوئی سپہ سالار اپنی فوج کو لڑنے پر آمادہ کر رہا. لہذا یہ وقت وقت کی بات ہے. یہاں مراد کیا ہے, کسی وقت آپ کا کوئی آرگومنٹ کسی کے ساتھ ہو رہا ہے and you feel that you are losing the ground, آپ اپنی آواز بلند کر دیتے, اس کو اپنی آواز سے دبانا چاہتے, یہ نہیں. فرمایا وقصد فی مشیق وغضض من صوتک, ان انکر الاصوات لصوت الحبیب, آواز کا بلند ہونا کوئی آواز کا حسن نہیں ہے. اگر ایسا ہوتا تو گدھے کی آواز بہت بلند ہوتی ہے, لیکن کسی کو پسند آتی ہے. اور یہاں انکر کا لفظ آ گیا, وہی منکر, ناپسند ہونا, اس میں سے انکر افعل کے وزن پر, کبیر سے اکبر, صغیر سے اصغر, علیم سے اعلم. اب اس کا تجزیہ کیجئے ان آٹھ آیات کا. اگر تو یہ کسی نبی کے امتی ہوتے تو اس کا بھی نام لیتے, اس کا بھی اتباع کرو, سنت کو مضبوطی سے پکڑو, جیسے شاید عبد القادر جیلانی کی وصایا ہے جو انہوں نے اپنے بیٹے کو کی, شاہ ولی اللہ دہلوی کی وصایا ہے. کسی نبی کے امتی ہوتے تو یہ کہتے, نبی ہوتے تو جو کتاب اتنی ہوتی کہتے, تمسک بالکتاب, دیکھنا مضبوطی سے پکڑے رکھنا کتاب.
या खुद किताब अब कुव्वा वात नाउल हुक्म सबिया, किताब को मजबूती से थामो। इसकी कोई यहां तलकीन नहीं है। अच्छा, जजाए आमाल के बारे में तो कहा आमाल जाए नहीं होंगे, इंसानी आमाल नेकी के हों बदी के हों उनका नतीजा निकल कर रहेगा, लेकिन यौम कयामा आखिरत वजन आमाल जन्नत दोजख जो उमूर सिर्फ नबी के जरिए मालूम हो सकते हैं उनमें से किसी एक का भी जिक्र नहीं। लिहाजा न वो किसी नबी के उम्मती थे न खुद नबी थे, सिर्फ फितरत अक्ल अक्ल सलीम फितरत सलीमा की रोशनी में जहां तक इंसान पहुंच सकता है उसको यहां बयान कर दिया गया। अब नोट कीजिए एक नुक्ता, सूरह फातिहा जो हमारी नमाज का जुज्व लाजिम है उसमें यही बात आपको मिलेगी। ऐसा शख्स है जो पढ़ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, वो कह रहा है हम्द अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, कुल शुक्र कुल सना अल्लाह के लिए है जो तमाम जहानों का रब है, अर रहमान अर रहीम मालिक यौमिद्दीन इयाका नअबुदु व इयाका नस्तईन। अब इहदिनस सिरात अल मुस्तकीम जो कह रहा है वो काहे के लिए कह रहा है, ये किस शख्स को रिप्रेजेंट किया जा रहा है, कौन है ये, किसकी दुआ यहां नकल की जा रही है, यहां कुल भी नहीं है वरना आखिर में कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास वकुल रब्बि ज़िदनी इल्मा यहां तो नहीं है। और ये पूरे कुरान मजीद की उम्मुल किताब अल-फातिहा अश-शाफिया अल-काफिया उम्मुल किताब, इसका असल मुखातिब नोट कीजिए, कुरान मजीद का असल मुखातब वो सलीम उल फितरत और सलीम उल अक्ल इंसान है जिनके अंदर नेकी बदी का शऊर भी मौजूद हो, जो नेकी की राह पर चलना चाहें और बदी से बचना चाहें, वो जो यहां आया फिर वो अल्लाह से अहद करके अल्लाह तेरी ही बंदगी करेंगे परस्तिश करेंगे, तेरा शुक्र का हक यही है कि तेरी बंदगी करें तेरा हर हुक्म माने। अलबत्ता ये काम बहुत मुश्किल है, जिंदगी के हर मामले में तेरा हुक्म मानना आसान नहीं, लिहाजा तुझ ही से मदद चाहते इयाका नाबुदु व इयाका नस्तईन। जैसे कि हुजूर हर नमाज के बाद दुआओं जो मांगते थे उनमें से अल्लाहुम्मा आइन्नी अला जिक्रेका व शुक्रेका व हुस्न इबादते, अल्लाह मेरी मदद फरमा कि मैं तेरा जिक्र कर सकूं तेरा शुक्र अदा कर सकूं, कमा हकों का जैसा कि तेरा हक है और हुस्न इबादत का हक अदा कर सकूं। अब वो हिदायत जो मांगी जा रही है वो इनफरादी भी मामलात ऐसे होते हैं कि जिनमें इंसान घबरा जाता है कि ये नेकी है या बदी है। हुजूर ने फरमाया अल हलाल बय्यनुन अल हराम बय्यनुन व बैनहुमा मुश्तबहातुन, ये जो दरमियान में आदमी खड़ा हो जाता है ठिटक कर और फिर सबसे बढ़कर निजाम इज्तिमाई उस तक अकल रहनुमाई नहीं कर सकती, अकल इंसानी मजबूर है कि घुटने टेक कर अल्लाह से दुआ करे इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। ये तीन डायमेंशंस हैं औरत और मर्द के दरमियान तवाजुन हुकूक और फराइज का, सरमाए और मेहनत के दरमियान तवाजुन, और जो भी हुक्काम वक्त हों और अवाम उनके दरमियान तवाजुन, ये इंसान के लिए मुमकिन नहीं। यहां इंसान मजबूर महज है कि हाथ जोड़कर दुआ करे। और देखिए इसी का सबूत क्या है, जब इस इहदिनस सिरातल मुस्तकीम का जवाब शुरू हुआ है, ये तो सवाल था ना साईल बनकर हमने कहा, और अब सूरह बकरा से जवाब शुरू हो रहा है। देखो ये हिदायत की किताब हम तुम्हें दे रहे हैं अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फी हुदल लिल मुत्तकीन, ये हिदायत है सिर्फ उनके लिए जो बचना चाहते हैं। जिसे कांट ने कहा है मॉरल लॉ विद इन, उसने कहा कि वजूद हस्ती के दो दलीलें हैं सबसे बड़ी, द स्टारी हेवंस अबव एंड द मॉरल लॉ विद इन,
हमारे अंदर मॉरल लॉ है, ये अच्छा है ये बुरा है, ये खैर है ये शर है, ये मॉरल लॉ है अंदर। जिनका ये मॉरल लॉ फितरत की सेहत और सलामती की बुनियाद पर बरकरार है, जो तमीज करते हैं भलाई और बुराई में, उनके लिए हिदायत है। अव्वलन वही आते हैं, सलीमुल फितरत लोग, अबू बकर और उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हुमा, वल्लज़ीन तबऊहुम बिहसान, फिर कुछ लोग उनके पीछे पीछे भी आते हैं। एक नमूना देख लिया, कुछ लोग बढ़ रहे हैं, ये दूसरे दर्जे के लोग हैं। कुरान मजीद में दर्जा बंदी बयान की गई है, अस्साबिकून अल्अव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसार वल्लज़ीन तबऊहुम बिहसान रजी अल्लाह अन्हुम व रदू अन्हु। तो ये साबिकून अल्अव्वलून जो है वो सलीमुल फितरत, वो सलीमुल अक्ल इंसान है, जो इन चीजों तक पहुंच चुके हैं। अलबत्ता अभी यकीन की दौलत जो है हासिल नहीं हुई, और यही नक्शा खींचा गया है हुजूर का, वजदक ضَالًّا فَهَدَى। ضَال का तर्जुमा जो है गुमराह भी कर दिया जाता है, ضَال इसे भी कहते हैं कि कोई शख्स किसी के इश्क में दीवाना हो जाए, और ضَال वो भी है जो अभी हक की तलाश में सरगर्दां है। तो जो गौर फिक्र गारे हिरा में हो रहा था, हदीस में आता है तहन्नसो या तहन्नसो फी, जाकर आप वहां इबादत करते थे, तो वो इबादत क्या थी? कान सिफत ताबुद ही फी गारे हिरा तफक्कुर वल एतबार, गारे हिरा में आपकी इबादत की सिफत क्या थी? गौर फिक्र कि कायनात क्या है, वही जो से फलसफी, जिन क्वेश्चन से फलसफी ड्रैपल कर रहा होता है, दो दो हाथ कर रहा होता है, वही हुजूर उस सारे फिक्र के मराहिल से गुजरे हैं और करीब पहुंच गए हैं, तो दरवाजे पर दस्तक दी है, दरवाजा खुला है। वजह का दौलन फहदा, पर्दे उठा दिए और हिदायत दे दी।